पूरी दुनिया कोरोना वायरस से परेशान है, तकलीफ में है, लेकिन आलम इस्लाम में मुसलमान को दो वायरस ने अपना शिकार बनाया है। सारी दुनिया को तो कोरोना वायरस ने, मगर मुसलमानों को दो वायरस, कोरोना वायरस और उसी के साथ साथ इजराइली वायरस ने भी तबाह बर्बाद करने का इरादा कर लिया है। हमारी बेबसी और बेकसी की सच्चाई का आलम यह है, अपने गुनाहों से तौबा और फलस्तीन की बका के लिए दुआ के सिवा हम कुछ कर भी नहीं सकते। इजराइल एक ऐसा छोटा सा मुल्क है कि जितना वो अक़वाम मुत्तहिदा के जरिए बनाया गया था, उसने अपने पड़ोसियों की ज़मीनों को हड़प कर इजराइल को उसका दुगना तिगुना बना दिया है। ये एक ऐसा मुल्क है जिसने अपने तमाम पड़ोसी मुल्कों से ज़मीनें छीनी हैं जो यूनाइटेड नेशन ने उन्हें नहीं दिया था। बैतुल मुक़द्दस ये फ़लस्तीन को दिया गया था, हमला करके उस पर भी कब्जा कर लिया, और दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द अमेरिका अपनी सारी तायीद, अपना सारा ताउन और तमाम एआनत इजराइल को कर रहा है। दुनिया में कोई एटम बम बनाए, ये अमेरिका की रात की नींद हराम हो जाती है, लेकिन इजराइल ने सैकड़ों एटम बम बना रखे हैं, यूनाइटेड नेशन में सवाल तक नहीं किया जाता। या तो चीन को अपने मुल्क में विस्तारवादी नजर आता है, चीन विस्तारवादी है, इसमें कोई शक नहीं। दूसरा, इजराइल विस्तारवादी है, जिसने अपनी सरहदों को बढ़ाया, मिस्र से छीना, जॉर्डन से छीना, सीरिया से छीना और अब फलस्तीन से छीन रहा है। अगर अरब ममालिक मुस्लिम ममालिक कहलाते हैं, एक साथ मुत्तहिद होकर अपनी ताकत का इस्तेमाल करें तो इजराइल एक हफ्ते का मेहमान है। लेकिन अब सबसे ज्यादा अफसोस की बात यह है कि वो हरम मक्का और हरम मदीना, हरमैन शरीफैन, सऊदी अरब उसका हुक्मरान यमन पर मीज़ाइल पे मीज़ाइल मार सकता है, मुसलमानों पर मीज़ाइल बरसा सकता है, लेकिन उस सऊदी अरब के किसी हुक्मरान में ये जुर्रत नहीं कि वो इजराइल पर भी एक मीज़ाइल मार सके। हमास के अलावा वो कोई अरब ताकत नहीं है कि जो इजराइल के ठिकानों को तबाह कर सके। मैं इजराइल की तबाही की बात नहीं कर रहा हूं, मैं अरब मुसलमानों की, मुस्लिम रियासतों की हकीकत से पर्दा उठा रहा हूं कि ये किस कदर बेगैरती, बेशर्मी की हद तक पहुंच गए हैं कि ना इन्हें क़िबले अव्वल की परवाह है, ना अरब दुश्मन से लड़ने के लिए इत्तेहाद की जरूरत है। क्या चाहते हैं ये मुस्लिम रियासतें? अरे हम जहां अक़लियत में हैं, हम चिल्लाएं तो समझ में आता है, हम एहतजाज करें तो समझ में आता है कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है। लेकिन ये सऊदी अरब, ये कतर, ये बहरैन, ये ओमान, ये अरब इमारात, ये सारे अरब एक हो जाए, सीरिया, मिस्र, जॉर्डन,
عراق، سعودی عرب ایک ساتھ کیوں نہیں پلیٹ فارم پر آ رہے ہیں؟ سب کا قبلہ اول ہے وہ. یہاں فرقے وارانہ ذہنیت کا کام نہیں ہے. متفقہ اور اجماعی طور پر بیت المقدس، مسجد اقصی قبلہ اول ہے، انبیاء کرام علیہم السلام کا مسکن ہے. ایک درد، دکھ کے علاوہ ہم کیا بیان کر سکتے ہیں؟ جن مسلم حکومتوں کی ذمہ داری ہے ان کے ہونٹوں پر دہی جمع ہوا ہے، جن کے پاس فوجی طاقت ہے وہ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. سب نے اسرائیل کو معاف کر رکھا ہے. جب چاہو، جس دن چاہو فلسطینیوں پہ حملہ کرو، جتنے چاہو میزائل مارو، جتنی چاہو بلڈنگیں توڑ دو، جتنا چاہو ان کے دفاتر کو تباہ کر دو. یہ چھوٹ پوری دنیا نے دے رکھا ہے. پھر یونائٹڈ نیشن کے وجود کا مطلب کیا ہوا؟ اقوام متحدہ جو مختلف اختلافی مسائل کو، ملکی مسائل کو حل کرنے کے لیے بنایا گیا تھا، وہ تو خاموش ہے. مسلمانوں، اپنا احتساب کرو، کوشش کرو پہچاننے کی کہ یہ جو 6 ارب ملک ہیں، یہ مسلم ملک ہیں یا امریکی ملک ہیں. ایسی سخت ترین گھڑی میں اسرائیل کے میں بچے یتیم ہو رہے ہیں، ہماری بہنیں بیوہ ہو رہی ہیں، اور بوڑھے بچ گئے اور بچے مارے گئے، اور اس پر پورا عرب خاموش ہے. ہر ملک میں میزائل ہے مگر آپس میں لڑنے کے لیے ہے. ہم کو سب سے زیادہ شکایت سعودی عرب سے ہے کہ وہ لڑنا بھی جانتا ہے مگر شرط یہ ہے کہ مسلم ملک ہو تب لڑے گا. وہ میزائل بھی مارنا جانتا ہے مگر شرط ہے کہ وہ عرب ملک ہو تب وہ میزائل مارے گا. اور آج تک کسی بھی ظلم کے بدلے میں اسرائیل پر سعودی عرب نے کوئی حملہ نہیں کیا. یہ میرے 1964 میں کہی ہوئی بات کی دوبارہ تصدیق ہو رہی ہے کہ یہود اور سعود بھائی بھائی ہیں. ہمیں یہود کو بھی پہچاننا ہے اور سعود کو بھی پہچاننا ہے اور اپنے آپ کو بچانا ہے. ہندوستان کا مسلمان زخمی ہے، درد ہے، لیکن دعا کے سوا کچھ کر نہیں سکتا. وہ یہ جانتا ہے کہ فلسطین کے مظلوم لوگوں کے لیے ہندوستان کہاں تک جا سکتا ہے، موجودہ حکومت کہاں تک جا سکتی ہے، مسلمانوں کو پتا ہے. اس مایوسی کے عالم میں آؤ گنبد خزرہ کے مکی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں استغاثہ پیش کریں اور رب تبارک و تعالیٰ سے بھیک مانگتے ہوئے کہیں مولا قبلہ اول پھر مسلمانوں کے پاس آ جائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.